बड़ी खबरें हैं और कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जिन्होंने मेरे 14 के बजाय पूरे 28 तबक रोशन कर दिए हैं। जंग के बीच ईरान पहुंची भारत की मदद। भारत ने ईरान के लिए लोगों के लिए मानवीय मदद भेजी है। भारत में ईरान के दूतावास ने इसकी पुष्टि करते हुए भारतीय जनता का आभार व्यक्त किया है। दूतावास ने कहा कि भारत के लोगों की ये मदद संकट के समय बेहद अहम है। जंग के हालात के बीच मानवीय सहायता दोनों देशों के रिश्तों और आपसी सहयोग को दर्शाती है। भारत की तरफ से जी पहली मेडिकल एड जो है वो ईरान के लिए शिपमेंट रवाना कर दी गई है, बल्कि रिसीव भी हो गई है, जिसके लिए ईरान की तरफ से एक जैसे के लिए शुक्रिया का भी मैसेज जो है वो भारत के लिए भेज दिया गया। वो शिपमेंट जो है वो जो रवाना की गई भारत की तरफ से, उसमें मेडिकल एड है, मुख्तलिफ मेडिसिन और जो जरूरत पड़ सकती है मेडिकल की, उसके अंदर वो तमाम सामान जो है वो मौजूद है। पाकिस्तान ने क्या किया अभी तक? पाकिस्तान ने अभी तक ऐसी कोई चीज नहीं भेजी है, ना ही कोई शिपमेंट गई है यहाँ से, ना कोई मेडिकल एड गई है, इसलिए कि पाकिस्तान एक तो ये कि भारत की तरह हमारे पास इतने फंड्स नहीं। एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, तो हमने सोचा कि हम ये खबर आप तक जूं के तू दस्ती के दस्ती पहुंचा दें। चश्मे फलक वो देख रही है जो तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। मैं आपके सामने कुछ चीजें रखूंगा, आपको भी झटका लगेगा। इंतहाई गैर मामूली, बल्कि इमर्ज हुआ है ग्लोबल बॉस के तौर पर। मेरी शर्ट पे भी ये बॉस लिखा। इंडियंस शायद यूरोपियंस को ये कहना चाहते हैं कि देखो हमारा ये इन्फ्लुएंस है, तुम्हारा नहीं है। उसमें इंडियंस तो बड़े क्लियरली कह रहे हैं कि भाई ना, हम तो वी आर लकी कि हमारे पर्सनल कनेक्शंस हैं। वो लीडरशिप है, वो ये तो समझती है कि हमें तमाम ममालिक से इतने को ताल्लुकात रखने चाहिए कि हमारी इकोनॉमी डिस्टर्ब ना हो। हर वो आदमी जो इस पे बात कर रहा है उसको गद्दार डिक्लेयर कर रहे हैं, या उसे कह रहे हैं तालिबान का हमायती है, या उसे कह रहे हैं दहशतगर्दों का साथी है, या उसे पाकिस्तान में कहा जा रहा है ये तो गद्दार है। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। एक तरफ दुनिया के कई हिस्सों में तनाव और संघर्ष बढ़ रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने एक बार फिर दुनिया को इंसानियत का सबसे बड़ा संदेश दिया। जहां भारत से भेजी गई मेडिकल सहायता की पहली खेप अब ईरान पहुंच चुकी है और ईरान ने खुले दिल से भारत को धन्यवाद कहा है। ईरानियन रेड क्रिसेंट सोसाइटी ने इस मदद को स्वीकार करते हुए भारत के लोगों के प्रति आभार जताया। ऐसे में सवाल यह है कि भारत ने कितनी बड़ी मदद भेजी ईरान को और ईरान को इसकी जरूरत क्यों पड़ी और क्या इससे दोनों देशों के रिश्ते और मजबूत होंगे। चलिए समझते हैं पूरी खबर विस्तार से। दरअसल भारत में ईरान के दूतावास के आधिकारिक हैंडल ईरान एम्बेसी इन इंडिया ने एक्स पर एक ट्वीट करके जानकारी दी कि भारत के लोगों की ओर से भेजी गई मेडिकल सहायता की पहली खेप सफलतापूर्वक ईरान पहुंच चुकी है और इसे ईरानियन रेड क्रिसेंट सोसाइटी को सौंप दिया गया है। बोलना कोई गद्दारी नहीं होती। तो पाकिस्तान के अंदर ये प्रॉब्लम क्या है कि आप निशानदेही करें किसी गलत चीज की, साथ ही ये गद्दार है। फौज सियासत में किरदार क्यों अदा करती है, आप ये पूछ लें, जी ये गद्दार है। फौज कारोबार क्यों करती है, आप ये पूछ लें, जी ये गद्दार है। फौज का क्या काम है बाकी चीजों में, जी ये गद्दार है। और अगर आप ये पूछ लें कि जनाब इंटेलिजेंस एजेंसीज कामयाब क्यों नहीं हो पा रही और क्यों दहशतगर्दी को नहीं रोक पा रही, जी ये गद्दार है। तो हर बात में यहाँ गद्दारी का सर्टिफिकेट लेकर लोग खड़े हो जाते हैं बिला वजह। पाकिस्तान इस वक्त जो कुछ भुगत रहा है वो है जी अफगानिस्तान के साथ वॉर और अफगानिस्तान के साथ क्लैशेस या अटैक्स समझ लीजिए, इस तरह की चीजें चल रही हैं। ऐसी बातें भी चल रही हैं कि हम ये लड़ाई झगड़ा इसलिए भी बढ़ाना चाहते हैं और चलते रहना चाहते हैं या चलाते रहना चाहते हैं। उसकी वजह ये है कि अमेरिका और इजराइल तो खैर लड़ ही रहे हैं, लेकिन अगर हमने ईरान का साथ ना देकर और अगर सऊदी अरेबिया के ऊपर जो ईरान के अटैक्स चल रहे हैं और सऊदी ने अगर हमें बुला लिया और कहा कि जो एग्रीमेंट डिफेंस एग्रीमेंट पाकिस्तान और सऊदी के बीच में है, तो उसको देखते हुए अगर हमें जाकर ईरान पे अटैक करना पड़ा या ईरान से लड़ना पड़ा सऊदी के लिए, तो पाकिस्तान के लिए वो बिल्कुल भी फायदेमंद नहीं होगा। लेकिन ये जरूर मेरा ख्याल है कि ये इसको जरूर देखना चाहिए कि ये जो कंटिन्यूसली काउंटर इंटेलिजेंस का फेलियर हो रहा है, इसकी बुनियाद क्या है, और ये हमें भी, हमारे लिए भी एक लर्निंग का कर्व है। और इन्होंने बेसिकली ये सारा का सारा हैक करते हैं सिस्टम को और फिर उससे ये बैठ के वॉच करते रहते हैं कि क्या हो रहा है और उसके बाद फिर ये सारा बिल्डअप करते हैं। तो उनके लिए तो बड़ा ईजी है ना, आपको ग्राउंड पे इंटेलिजेंस भी होगी इनकी, लेकिन ये वाली इंटेलिजेंस अगर आपको मिल रही हो, क्योंकि रास्ता तो वही है जैसे गुजर के जाना है, आप रास्ते को तो नहीं कर सकते। तो ये इंडिया के ऊपर ईरान की इतनी मेहरबानियां क्यों, जबकि हम देखते हैं कि इंडिया जो है
ہے خامنائی صاحب کی شہادت کے اوپر ان سے کئی دن تک جو ہے وہ کسی قسم کی تعزیت نہیں کرتا، اگر کرتا ہے تو بعد میں بڑے ڈکے چھپے الفاظ میں، اور پھر جو نئے لیڈر ان کے منتخب ہوئے ہیں ان کو کوئی اوپنلی مبارکباد بھی نہیں دیتا۔ پھر مودی کا جو ہے وہ اسرائیل کا دورہ کرنا اور اسرائیل کا انڈیا کے ساتھ کھڑا ہونا، اور یہ بھی سننے میں آیا تھا کہ چابہار پہ جو اٹیک ہوئے، جو وہاں پر ان کے کنٹینر بھی اڑے، اور کانسپریسی کہیں یا اس کو کچھ بھی کہیں کہ انڈیا وہ اسرائیل تک ایران کی بہت ساری جو خفیہ معلومات ہیں ان کو ریلے کرنے کا باعث بنتا رہا ہے۔ اور یہ جو ریسنٹلی ابھی ایکسرسائز کر کے جو ایک شپ ایرانی شپ جو ہے وہاں سے موو کر رہا تھا انڈین واٹر سے، تو اس کی بھی مخبری ہوئی، اس میں سچ ہے یا کچھ طاقت ہے یا نہیں ہے یہ نہیں ہمیں پتا، لیکن یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا جو کہ اتنا زیادہ قریب ہے اس وقت اسرائیل کے، اور اب میرے خیال میں امریکہ کے بھی بہت قریب ہو گیا ہے، اس کے اوپر یہ التفات جو ہے ایران کا یہ سمجھ نہیں آیا کہ اس کے جہازوں کو الاؤ کر دیا۔ اور ہماری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق لاسٹ انفارمیشن کے آنے تک 2 گیس کے بڑے ٹینکرز جو ہیں وہ الاؤ کر دیے گئے ہیں۔ انڈیا کے اندر جو ایران کے ایمبیسڈر ہیں ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بھی بڑی ڈسٹربنگ ہے کہ جی ہمارا اور انڈیا کا فیتھ بالکل سیم ہے، اور انڈین جہازوں کو جو ہے وہ وہاں سے گزرنے کی اجازت ہوگی آبنائے حرمز سے۔ تو ایک عام پاکستانی جو ہے اس کے اوپر بہت کنفیوز ہے اور تھوڑا ڈپریس بھی ہے، اس پہ ذرا لائٹ ڈالیے گا پلیز۔ جی بالکل، بہت اہم سوال ہے اور بہت سے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں۔ آپ نے جو بیان کیا وہ صحیح ہے کہ انڈیا نے کسی قسم کا سپورٹ نہیں دیا ایران کو، اور اسرائیل کی گود میں جا کے بیٹھ گیا ہے۔ 2 دن پہلے وہاں ان کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے اٹیک کر دی، اور یہاں تک انڈیا کے اندر تنقید ہو رہی ہے نریندر مودی کی کہ آپ نے تو جا کے جب بمباری ہو رہی تھی اور یہاں ان کی کیجولٹیز ہو رہی تھی تو آپ نے تو ان کی ایمبیسی جا کے کوئی اپنا تعزیت بھی نہیں کی آپ نے، تو اور جب ان کا گریٹ لیڈر مارا گیا، تو مطلب ہے کہ اس میں صحیح بات کہہ رہے ہیں آپ بالکل۔ اب آئیے کہ کیا ایران کا رویہ کیا ہے۔ ظاہر ہے کہ ایران خوش تو نہیں ہے، مگر ایران نے جو فیصلہ کیا ہے وہ مجھے سمجھ آتی ہے کہ اس وقت امریکہ کی اور یورپ کی کوشش تھی کہ ایران کو آئسولیٹ کیا جائے اور ساری دنیا سے اس کی پٹائی کروائی جائے اور اس کو نقصان پہنچایا جائے اور لوگ اس سے ہٹا کے اپنی طرف لائے جائے۔ اور یہ جو آئسولیشن ہے یہ بڑی خطرناک تھی فار ایران، تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک طرف سے لڑائی تو ہم نے کرنی ہے، مگر دوسری طرف یہ ہے کہ ہم نے یہ آئسولیشن میں نہیں جانا۔ اگر آئسولیشن چلے گئے سارے وہ لوگ جو ہماری مدد کر سکتے ہیں کسی نہ کسی سٹیج پہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، ان کو چھوڑنا نہیں ہے ہم نے، خواہ وہ اس وقت کسی پریشر میں آ کے اور انہیں ان سے کچھ مجبوریاں ہیں ان کی وہ کروایا جا رہا ہے، امریکہ کروایا جا رہا ہے۔ انڈیا نے جو شپمنٹ بھیجی ہے ایران کے لیے یقیناً وہ ایک بڑی خبر کے طور پہ اس کو لیا جا رہا ہے، اور ڈیفینیٹلی ایک بہت اچھا کام ہے جو کہ انڈین گورنمنٹ نے کیا ہے، اور اس کی طرف پاکستان کو بھی سوچنا چاہیے، ہمارے حالات جیسے بھی ہوں، لیکن اگر آپ نے ایران کے ساتھ دوستی یاری دکھانی ہے تو وہ صرف زبانی کلامی نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کا ویسے بھی پاکستان اس وقت مشکل میں ہے، کیونکہ ایران بھی زیادہ بھروسہ نہیں کر رہا ہوگا، کیونکہ ہم امریکہ کے ساتھ بھی تو کھڑے دکھائی دے رہے ہیں، جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ ہم کوئی ایک سائڈ لیں اور دوسری سائڈ جو ہے اس کو ہم چھوڑ دیں، جیسے کہتے ہیں نا 2 کشتی کے سوار بننے کی کوشش نہ کریں، اس لیے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ جو لوگ ایران پر حملہ کر رہے ہیں، جو لوگ ایران کے لوگوں کی جانیں لے رہے ہیں، جو لوگ ایران پر بار بار اٹیک کر رہے ہیں، اگر ہم ان کے دوست ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہیں جن کے اوپر یہ ظلم ہو رہا ہے۔ بہرحال جو اس وقت کہہ لیجیے جو گورنمنٹ پہلے تھی ایران کی، خمینی صاحب کی، میں کوئی اس کے فیور میں نہیں ہوں، انہوں نے جو کچھ اپنے لوگوں کے ساتھ وہ کر رہے تھے وہ بالکل غلط کر رہے تھے، لیکن امریکہ کو بھی کسی نے یہ رائٹ نہیں دیا ہے، یا ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی کسی نے یہ باس نہیں بنایا ہے اپنا کہ وہ جائیں اور جا کر کہیں پر بھی اٹیک کر دیں اور کسی طریقے سے بھی لوگوں کو ڈرائیں دھمکائیں یا ان کی جانیں لیں۔ اس طرح کی چیز اگر پاکستان نے سپورٹ کی تو یقیناً یہ چیز، یا کسی اور کنٹری نے اگر سپورٹ کی تو کل کو ان کے اوپر بھی یہ وقت آ سکتا ہے، اس لیے لوگوں کو بہت سوچ سمجھ کے اپنی پالیسیز بنانی چاہیے، سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے کہ کیا چاہ رہے ہیں، کس طرح سے چاہ رہے ہیں، اور کس طرح سے اپنی کنٹری کو جو ہے وہ بچایا جا سکتا ہے۔ جہاں تک بھارت اور پاکستان کی بات ہے تو جو ہمارے یہاں اس وقت اٹیک چل رہے ہیں ٹی ٹی پی کے، اس میں بھی بھارت کا نام لیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے جی بھارت سپورٹ کر رہا ہے، بھارت ٹی ٹی پی کو سپورٹ کر رہا ہے، بھارت انہیں ٹریننگ دے رہا ہے۔ اس قسم کی چیزیں اگر پاکستان کی گورنمنٹ کو لگتا ہے کہ واقعی ایسا ہے تو پھر آپ بھارت کو ایف اے ٹی ایف میں لے جائیے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، کیونکہ اب بھارت کے بجائے بار بار ایف اے ٹی ایف میں ہم خود کو ہی پاتے ہیں۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا
कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए आपके चैनल EFC और जेड को। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।